अब पाकिस्तान की मईशत को मजबूत करने के लिए दिन रात आप मेहनत कर रहे हैं और तमाम जो कारोबारी जो रिस्क लेकर अपने सरमाए को आप पाकिस्तान में लगा रहे हैं। ताजिर हमारे सर का ताज हैं, आपके मसाइल का हल अव्वलीन तरजीह है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की कारोबारी शख्सियात से गुफ्तगू। कहा सनतकार कारोबारी रिस्क लेकर पाकिस्तान में सरमाया लगा रहे हैं। मुखलिस और दयानतदार कारोबारी बरादरी हमारा कीमती असासा है। वज़ीर-ए-आज़म से पाकिस्तान में तैनात चीनी सफ़ीर जियोंग जेडोंग की भी मुलाकात। शहबाज शरीफ का तमाम पाबंदी मसाइल पर पाकिस्तान की दरीना और मुसलसल हिमायत पर चीन से इज़हार तशक्कुर। चीन के कौमी दिलचस्पी के उमूर पर पाकिस्तान की मुसलसल और गैर मुतज़लज़ल हिमायत का इरादा। दोनों ममालिक ऑल वेदर स्ट्रेटेजिक कोऑपरेटिव पार्टनरशिप को मज़ीद मजबूत करने और नई बुलंदियों तक पहुँचाने के अज़्म का भी इजहार। पाकिस्तान और IMF के दरमियान इक़्तिसादी जायज़ा मुज़ाकरात। अगले बजट में तनख्वाहदार तबके पर टैक्सों का बोझ कम करने की तजवीज़। बिजली बिलों पर GST ख़त्म करने की तजवीज़ मुस्तरद। गर्दिशी कर्जे पर काबू पाने के लिए कमर्शियल बैंकों से 1250 अरब रुपए कर्ज लेने का फैसला। रियल एस्टेट, प्रॉपर्टी, बेवरेजेस और तंबाकू सेक्टर को रिलीफ देने की तजवीज़। IMF की मंजूरी से इन शोबों में टैक्स बोझ कम किया जाएगा। मुज़ाकरात में सरकारी अफसरान की कारकर्दगी बढ़ाने के उमूर का भी जायजा। वफाकी काबीना में शामिल नए अरकान को कलमदान सौंप दिए गए। तारिक फजल चौधरी को पार्लिमानी उमूर, अली परवेज मलिक को पेट्रोलियम, खालिद मक्सी साइंस एंड टेक्नोलॉजी, हनीफ अब्बासी रेलवे के वजीर बन गए। मुस्तफ़ा कमाल को नेशनल हेल्थ सर्विसेज की वजारत मिल गई। परवेज खटक दाखिला उमूर के मुशीर मुकर्रर। सोशल मीडिया पर मनफी प्रोपेगेंडे की तहकीकात। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर JIT के सामने पेश हो गए। 1.5 घंटे तक पूछगछ। सोशल मीडिया हैंडलर से मुतालिक सवालात किए गए। JIT का पेश न होने वाले अफराद के खिलाफ सख्त एक्शन लेने का फैसला। बैरिस्टर गौहर का कहना है कि हम तमाम इदारों का एहतराम करते हैं। सोशल मीडिया से मुतालिक सवालात पर बानी PTI से भी डिस्कस करेंगे। शरीफुल्लाह की गिरफ्तारी का क्रेडिट पाकिस्तान को जाता है। दहशतगर्दी के खिलाफ अमरीका और पाकिस्तान के ताल्लुकात बहुत अहम हैं। तर्जुमान अमरीकी महकमा खारजा टैमी ब्रोस की प्रेस ब्रीफिंग। कहा कि अमरीका ने दहशतगर्द की गिरफ्तारी पर पाकिस्तान से इज़हार तशक्कुर किया है। इंसाफ के लिए शरीफुल्लाह को अमरीका मुंतकिल किया गया। शरीफुल्लाह 13 अमरीकियों की हलाकत का जिम्मेदार है। सदर ट्रंप पहले अमरीका की पॉलिसी को जारी रखेंगे। डॉक्टर आफिया सिद्दीकी की सेहत याबी, वतन वापसी की दरख्वास्त। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में दौरान समात दाइश कमांडर शरीफुल्लाह की हवालगी का तस्करा। जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान का एडिशनल अटॉर्नी जनरल से मकालमा। जस्टिस सरदार एजाज इसाक खान ने कहा कि आप कहते हैं अमरीका के साथ कैदियों के तबादले से मुताल्लिक कोई मुआहिदा नहीं। आपने बगैर किसी मुआहिदे के बंदा पकड़कर अमरीका के हवाले कर दिया। डॉक्टर शकील आफरीदी की अमरीका हवालगी से मुताल्लिक आपको इन कैमरा आगाह करने का मौका भी दिया गया। 2 डिक्लेरेशन आए, हुकूमत को जवाब का कहा, मगर हुकूमत की जानिब से गैर तसल्ली बख्श जवाब दिया गया। अब हुकूमत आफिया सिद्दीकी की दरख्वास्त को निपटाने का कह रही है। वज़ीर-ए-आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह से इस्लामाबाद में अमरीकी सिफारत खाने के पॉलिटिकल काउंसलर जैक हॉर कैनैंट की मुलाकात। कहा हुकूमत और सिक्योरिटी इदारों के लिए इंतहाई मतलूब दहशतगर्द की गिरफ्तारी बाइसे फ़ख्र लम्हा है। पाकिस्तान खित्ते से दहशतगर्दी के खात्मे के लिए हमेशा अमरीका से ताउन के लिए तैयार है। दहशतगर्दी पर काबू पाने के लिए अफगानिस्तान से बातचीत नागुज़ीर है। वफाक ना खुद अफगानिस्तान से बात कर रहा है, ना हमें करने दे रहा है। बैरिस्टर सैफ की तनकीद। कहा अफगानिस्तान से बातचीत के तयशुदा TORs वफाक ने सर्द खाने में डाल दिए हैं। वज़ारत खारजा और दाखिला अंदरूनी बैरूनी दहशतगर्दी रोकने के लिए इक़दामात करें।
امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کا ایرانی سپریم لیڈر آیت اللہ خامنائی کے نام خط، ایران کے ساتھ جوہری معاہدہ کرنے کی خواہش کا اظہار، اگلے 1.5 ماہ میں 1 ٹریلین کی بزنس ڈیل کے لیے دورہ سعودی عرب کا بھی اعلان۔ بولے سعودی عرب کے ساتھ اچھے تعلقات ہیں، سعودی عرب فوجی ساز و سامان سمیت دیگر دوسری چیزوں کی خریداری کے لیے امریکی کمپنیوں کو بہت زیادہ رقم ادا کرنے جا رہا ہے۔ ٹیڈاپ اسکینڈل کے 3 مقدمات میں سید یوسف رضا گیلانی کو بری کر دیا گیا۔ چیئرمین سینٹ کا کہنا ہے، میرے خلاف وعدہ معاف گواہ ملزم بن چکے، ملک سے فرار ہیں۔ کیس بنانے والے آج اتحادی حکومت کا حصہ ہیں۔ یوسف رضا گیلانی کی میڈیا سے گفتگو، کہا کہ پروڈکشن آرڈر پر عمل درآمد نہ ہونے سے ہاؤس کا ماحول خراب ہو رہا ہے۔ ایک اور ممبر کو کل گرفتار کر لیا گیا۔ وفاق پنجاب حکومت گرفتار ممبران کو پارلیمنٹ میں لائیں، اگر ممبران کو ایوان میں نہیں لایا جاتا تو پروڈکشن آرڈر جاری کروں گا۔ بانی پی ٹی آئی سے وکلا پارٹی رہنماؤں کی ملاقات نہ کروانے کا معاملہ پھر عدالت پہنچ گیا۔ اپوزیشن لیڈر عمر ایوب نے ملاقاتیں نہ کروانے پر توہین عدالت کی درخواست دائر کر دی۔ سیکریٹری داخلہ، ہوم سیکریٹری پنجاب، سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کو فریق بنایا گیا ہے۔ زرداری ہاؤس اسلام آباد میں بلاول بھٹو سے برطانیہ کی ہائی کمشنر جین میرٹ کی ملاقات، پاکستان اور برطانیہ کے درمیان 2 طرفہ تعلقات کے فروغ پر گفتگو، تجارتی تعلقات میں اضافے پر اتفاق۔ بلاول بھٹو سے پاکستان میں فرانس کے سفیر نیکولس گالے کی بھی ملاقات، باہمی دلچسپی کے مختلف امور پر تبادلہ خیال۔ وزیر اعلیٰ مریم نواز کی زیر صدارت خصوصی اجلاس، لاہور ڈیولپمنٹ پروجیکٹ پر پیش رفت کا جائزہ، وزیر اعلیٰ کا کینال کی بھل صفائی کا حکم، مستقبل کی ضروریات کو مد نظر رکھ کر سیوریج سسٹم بنانے کی ہدایت۔ 60 صفحات کا اشتہار نامہ، 3 منٹ 40 کا ٹی وی ایڈ، پنجاب کے عوام کا پیسہ حکومت کی اپنی خود نمائی پر خرچ۔ اپوزیشن لیڈر ملک احمد خان بچر کی پنجاب حکومت پر تنقید، کہتے ہیں کہ میو اسپتال میں اس وقت ادویات نہیں۔ ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق مہنگائی بڑھی ہے، آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ صوبے میں امن و امان ہے؟ گجرانوالہ میں ایف آئی اے کی کارروائی، 3 انسانی اسمگلر گرفتار، ملزمان نے ایجنٹوں کے ساتھ مل کر شہری کو اسپین بھجوانے کی کوشش کی، غیر قانونی کام کے لیے 27 لاکھ روپے ہتھیائے۔ آسمان سے گرا کھجور میں اٹکا، کراچی کے علاقے سخی حسن کے قریب ڈکیتی کی انوکھی واردات، ڈاکو ایک شخص سے موبائل چھیننے کے بعد گرین لائن بس اسٹیشن پر چڑھ گیا، بھاگنے کا کوئی موقع نہ ملا تو فلمی سٹائل میں اوپر سے گزرنے والے تاروں پر لٹک گیا، ڈاکو تاروں کو پکڑ کر لٹکے لٹکے درخت تک گیا، تاہم وہاں جا کر اس کی ہمت جواب دے گئی اور نیچے گر گیا، پولیس نے تحویل میں لے لیا۔ جنوری 2025 میں وفاقی حکومت کے قرضوں میں سالانہ 11% اضافہ، اسٹیٹ بینک کے مطابق وفاقی حکومت کا قرضہ 476 ارب روپے کے اضافے سے 72 کھرب روپے ہو گیا، گزشتہ سال وفاقی حکومت کا قرضہ 65 کھرب روپے تھا۔